अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी कहानी मोहब्बत फूल भी है आग भी। ये एक दिलचस्प और सबक आमूज़ कहानी है। मेरी कहानी से पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है वो मेरे चैनल ट्यू स्टोरी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन कर दें ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर सकते हैं। अरूसा ने बहुत चाहा कि इसकी शादी मेरे भाई से हो जाए, मगर वो उसको नापसंद करते थे। हालांकि वो खूबसूरत भी थी और हम लोगों से बहुत मोहब्बत करती थी। अम्मी भी उसे बहू बनाना चाहती थी, मगर असगर भाई नापसंद करते थे। यूँ हम सबका ये ख्वाब अधूरा ही रह गया। कहते हैं शादी भी किस्मत से होती है, 100 बानों की किस्मत में मेरी भाभी होना लिखा था। वो दुल्हन बनकर हमारे घर आई और अरूसा की आरज़ू हसरत बनकर इसके दिल में दफन हो गई। भाई की शादी के बाद वो काफ़ी अरसा बीमार रही। कहती थी कि कंवल देखना, मैं अब शादी ना करूँगी। मैं उसे समझाती, ऐसा ना कहा करो, शादी ज़बरदस्ती का सौदा नहीं होता। अल्लाह ने चाहा तो एक दिन तुम्हें भी बहुत अच्छा और प्यार करने वाला जीवन साथी मिलेगा। वो शय हासिल ना हो सके, इसके लिए सब्र करना होता है। भाई असगर की शादी के 3 साल बाद अचानक अरूसा की शादी का बुलावा आ गया तो सभी खुश हो गए। हम तीनों बहनों ने खुसूसिया तैयारियां शुरू कर दी। वो हमारे मामू की बेटी थी, ख़ास तौर पर हमसे प्यार करने वाली। हम क्यों ना खुश होते। एक और जर्दा खातर के दामन में खुशी के फूल खिलने वाले थे। बिला आखिर इसकी शादी बड़ी धूमधाम से हो गई। वो 5 भाइयों की अकलौती बहन थी और अमीर बाप की लाडली बेटी। इन्होंने बेटी को ढेर सारा जहेज देकर रुखसत किया। दुल्हन बनी वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि देखने वालों की नज़रें हट नहीं रही थी। अभी शादी की धूमधाम के चर्चे नहीं थमे थे कि हफ्ते बाद ही इसकी तलाक की खबर आ गई। सभी हक्का बक्का रह गए। मुझको तो ऐसा झटका लगा, दिल थाम कर रह गई। अम्मी से कहा मामू के घर चले, पता तो करें 7 दिनों की ब्याहता को तलाक की क्या वजह हो सकती है। हम इसके घर गए। मामू ममानी बहुत दिल गिरफ्तार थे। खुद वो भी रो रो कर नडाल थी, लेकिन इसने हमें तलाक की वजह ना बताई। हमें इसकी गहरी सहेली शबाना से पता चला कि किसी नामालूम शख्स ने इसके दूल्हा को खत लिखा था कि अरूसा के फला आदमी के साथ गलत मरासम है। सो दूल्हा मियाँ इस कदर परेशान हुए कि इन्होंने सख्ती से पूछगीछ की। वो बेचारी हवास बख्ता हो गई। अपनी बेगुनाही का किस तरह यकीन दिलाती, बस रोने से काम रखा। यूँ शक की बना पर मसूफ ने तलाक दे दी। वो उम्र भर दिल और जहन पर इस शक का बोझ उठाकर ऐसी लड़की के साथ ज़िंदगी गुजारने के मतहम्मल ना हो सकते थे जो शादी से पहले किसी की महबूबा रही हो। अगरीचा ये झूठ ही था, लेकिन इस अमर की तस्दीक कौन करता। बस इस उजलत पसंद ने शादी के 7वें दिन इसको तलाक के 3 बोल कहकर उतार फेंका और ख़ुद को उम्र भर की ज़हनी अजियत से आज़ाद कर लिया। ये बात जंगल की आग की तरह सारे ख़ानदान में फैल गई। हम भी अफसुदा हुए। वो मेरी कज़न थी और हमारे साथ भी ऐसा ही अलमिया गुज़र चुका था। जब असगर भाई की शादी को 2 रोज़ बाकी थे, किसी फराज नामी शख्स ने ऐसा ही खत लिखा मारा था और हम बहुत परेशान हुए थे। न जाने ये कौन शख्स था जो इस किस्म के ज़हरीले खतूत लिखकर हमारे ख़ानदान के हंसते बसते घरों को उजाड़ने के दर पे हो गया था। खुदा जाने इस आदमी को हम लोगों से क्या दुश्मनी थी। उफ, वो भी कैसा अजियत बड़ा दिन था जब असगर भाई को वो ख़त मसूल हुआ था। लफाफे पर तहरीरी अनजानी थी। शादी के सिलसिले में शदीद मसरूफियात के सबब इन्होंने अपने कमरे में जाकर वो लफाफा मेज़ की दराज में रख दिया कि काम से निपट लूँ तो आकर पढ़ लूँगा। दिन भर कामों में मशगूल रहे। रात गए कमरे में सोने गए तो
جب بستر پر لیٹے تو تھکن کے مارے نیند کی آغوش میں چلے گئے، خط کو بھول گئے۔ بے شک میرے بھائی تعلیم یافتہ اور کھلے ذہن کے مالک تھے۔ بیرونی ملک اعلیٰ تعلیم حاصل کی تھی، تاہم ایک مشرقی مرد ہونے کے ناطے اس قسم کے خط سے یقیناً ڈسٹرب ہونا لازم تھا۔ خیر گزری اگلے دن بھی ان کا ذہن اس لفافے کی طرف نہ گیا جو دراز میں پڑا تھا۔ یوں خیر و خوشی سے ان کی شادی ہو گئی۔ ہفتہ بخیریت گزر گیا۔ شادی کے 7ویں روز میکے میں رسم ہونا تھی۔ اس روز دلہن اپنے والدین کے گھر جاتی ہے اور شوہر کے ساتھ اس کے گھر والوں کو بھی دعوت پر مدعو کیا جاتا ہے۔ ہم سبھی گھر والے بھائی اور بھابھی کے ہمراہ ان کے میکے دعوت میں گئے۔ بھائی اصغر نے کہا کہ مجھے دفتر کا کچھ ضروری کام نپٹانا ہے، لہٰذا میں گھر جاتا ہوں۔ بھابھی بولی ہم ابھی تو آئے ہیں، شام تک رہیں گے۔ ٹھیک ہے، تمہاری مرضی، رہنا ہے تو رہ جاؤ، مگر میں تمہارے والدین سے جانے کی اجازت لیتا ہوں کیونکہ مجھے آج ہی دفتر کا کچھ ضروری کام کرنا ہے جو ہماری شادی کی چھٹیوں کے باعث لیٹ ہو گیا تھا۔ بھابھی نے امی سے میکے رہ جانے کی اجازت مانگ لی، کہا کہ وہ اگلے روز آ جائیں گی۔ نئی دلہن تھی، شادی کے بعد پہلی بار آئی تھی اور ایک روز میکے میں ٹھہرنا چاہتی تھی۔ میری والدہ نے باخوشی بہو کو اجازت دے دی۔ بولی بانو بیٹی، ایک دن نہیں بے شک 2-4 دن رہ لو، جب آنا ہو فون کر دینا، میں اصغر میاں کو تمہیں لینے بھیج دوں گی۔ امی نے اجازت دے دی تو بھائی کیا بولتے، وہ ہم کو لے کر گھر آ گئے۔ وہ آتے ہی اپنے کمرے میں چلے گئے اور آفس کی فائلیں کھول کر کچھ لکھنے بیٹھ گئے۔ ذرا دیر بعد کوئی شے لینے کو دراز کھولی تو نظر ان لفافے پر پڑی جسے وہ رکھ کر بھول گئے تھے۔ خدا جانے کس کا خط ہے۔ انہوں نے لفافہ اٹھا لیا، جوں ہی خط پڑا کمرے سے باہر نکل آئے۔ اس وقت اس کے چہرے کی طرف دیکھا نہ جا رہا تھا۔ میرے بھائی کا رنگ روپ اڑ گیا تھا اور صاف صورت پڑ گئی تھی، جیسے کہ خدا نخواستہ اچانک دل کا دورہ پڑ جاتا ہے۔ میں نے کبھی اپنے بھائی کو ایسی کیفیت میں نہیں دیکھا تھا۔ کیا ہوا بھائی جان؟ میرے اس سوال کے جواب میں انہوں نے اپنے سر کو اس طرح ادھر ادھر جھٹکا جیسے کہ ان کے دماغ میں پتنگیں گھس گئی ہو۔ پھر وہ اپنے کپڑے کو نوچنے اور کھینچنے لگے۔ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ میں نے گھبرا کر ان کا ہاتھ تھام لیا۔ تبھی انہوں نے ایک رکا میرے سامنے رکھ دیا، کہا کہ یہ کیا ہے، پڑھ لو۔ میں نے کاغذ لے کر پڑھنا شروع کیا کہ لکھا تھا کہ مسٹر اصغر، میں آپ کو اس حقیقت سے آگاہ کرنا اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ جس لڑکی سے آپ شادی کرنے جا رہے ہیں وہ نہایت ناقابل اعتبار اور برے کردار کی لڑکی ہے۔ لاہور میں اس کے بڑے ایک رشتہ دار سے، جس کا نام فیض خان ہے، غلط مراسم ہے۔ باقی آپ خود سمجھدار ہیں۔ آپ کا خیر خواہ فراز۔